अगर मैं कहूं कि आपकी आंखें आपसे झूठ बोल रही हैं, बचपन से हम सुनते आए हैं सीइंग इज बिलीविंग, जो दिखता है वही सच है। मगर आज 2026 में सच और धोखे के दरमियान वाली लकीर मिट चुकी है। तसव्वुर करें, आसमान पर एक चेहरा उभरता है, एक ऐसी आवाज जो आपके दिमाग के अंदर गूंजती है। हर मजहब, हर कौम को लगता है कि उनका मसीहा आ चुका है। क्या ये साइंस फिक्शन है या वो टेक्नोलॉजी जो पिछले 30 सालों से आपकी नजरों से छुप कर तैयार हो रही थी? आज हम बात करेंगे प्रोजेक्ट ब्लू बीम की। ये सिर्फ एक कंस्पिरेसी थ्योरी नहीं, ये दज्जाल के उस सिस्टम का टेक्निकल जायजा है जो इंसानी सोच को हैक करने के लिए डिजाइन किया गया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सज्जाद ताज सिपरा और आज हम खौफ नहीं बसीरत ढूंढने निकले हैं। प्रोजेक्ट ब्लू बीम। हो सकता है आपने ये नाम कभी किसी फोरम या किसी लेट नाइट वीडियो में सुना हो, और हो सकता है आज पहली दफा। 1994 कनाडा, सर्ज मोनास्ट नाम के एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट ने दुनिया को हिला कर रख दिया। उनका दावा था कि नासा और यूनाइटेड नेशंस एक ऐसे प्लान पर काम कर रहे हैं जिसका मकसद जमीन पर कब्जा करना नहीं, बल्कि इंसानियत की रूह पर कब्जा करना है। एक ग्लोबल रिलीजन, एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। मोनास्ट ने कहा था, टेक्नोलॉजी का सहारा लेकर आसमान पर खुदा की तस्वीर दिखाई जाएगी। 90s में लोग इसे पागलपन कहते थे। इंटरनेट नया था, एआई का नामो निशान नहीं था। लेकिन आज जब हम डीप फेक्स और न्यूरल लिंक देख रहे हैं तो मोनास्ट की बातें अब कहानी नहीं लगती। आज इस वीडियो में हम 3 सवालों का जवाब ढूंढेंगे। असलियत, प्रोजेक्ट ब्लू बीम की 4 स्टेजेस क्या हैं? साइंस, क्या आज की टेक्नोलॉजी वाकई आसमान पर धोखा दे सकती है? इस्लाम, सबसे अहम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों की रोशनी में हम इस डिजिटल फितने को कैसे पहचाने? क्योंकि याद रखिए, दज्जाल का सबसे बड़ा हथियार तलवार नहीं, धोखा, इल्यूजन है। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि प्रोजेक्ट ब्लू बीम की थ्योरी असल में कहती क्या है। सर्ज मोनास्ट ने इस पूरे डिसेप्शन को 4 मरहलों यानी 4 स्टेजेस में बयान किया था। स्टेज 1, द ब्रेक डाउन ऑफ आर्कियोलॉजिकल नॉलेज। इस थ्योरी के मुताबिक पहला कदम ये होगा कि दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में कुछ ऐसी मसनूई आर्कियोलॉजिकल डिस्कवरीज सामने लाई जाएंगी जो लोगों के मौजूदा मजहबी यकीन को हिलाकर रख दें। मकसद ये होगा कि इंसान अपने दीन और अपनी तारीख पर शक करने लगे, और जब बुनियाद कमजोर हो जाए तो नया झूठ कबूल करवाना आसान हो जाता है। स्टेज 2, द जाइगेंटिक स्पेस शो। ये सबसे ज्यादा मशहूर हिस्सा है। इस मरहले में 3D ऑप्टिकल होलोग्राम्स और लेजर प्रोजेक्शंस के जरिए आसमान को एक जायंट स्क्रीन बना दिया जाएगा। दुनिया के हर हिस्से में वहां के लोगों के अकीदे के मुताबिक उनके मजहबी किरदारों की सूरतें दिखाई जाएंगी। क्रिश्चियंस जीसस को देखेंगे, बुद्धिस्ट्स बुद्धा को, और मुस्लिम्स को नाउजुबिल्लाह कोई होली फिगर। फिर ये तमाम सूरतें एक वन गॉड में मर्ज हो जाएंगी जो असल में एंटी क्राइस्ट या दज्जाल होगा। स्टेज 3, टेलीपैथिक इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन। ये हिस्सा सुनने में सबसे ज्यादा परेशान कुन लगता है। इस स्टेज में ELF और LF वेव्स का इस्तेमाल करके सैटेलाइट्स के जरिए सीधा इंसानी दिमाग तक सिग्नल्स भेजे जाएंगे। नतीजा, हर शख्स को यह महसूस होगा कि उसका गॉड उसके अंदर से उसी की जबान में बात कर रहा है। आखिरी मरहला, यूनिवर्सल सुपरनैचुरल मैनिफेस्टेशंस। आखिरी मरहले में टेक्नोलॉजी के जरिए पूरी दुनिया में केओस पैदा किया जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक मीन से भूत, जिन्नात या एलियंस के हमले दिखाए जाएंगे ताकि लोग खौफ के मारे उस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के आगे झुक जाएं जो उन्हें बचाने का दावा करेगा। अब जरा यहीं रुककर सोचिए, क्या ये सब सुनकर आपको किसी साइफाई मूवी का मंजर याद नहीं आता? मगर अब हम हकीकत के जमीन पर कदम रखते हैं। अगर ये बात मैं आज से 20 साल पहले कह रहा होता तो शायद खुद भी इस पर हंस देता। मगर आज हम जिस टेक्नोलॉजी को सिर्फ इंटरटेनमेंट समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, वही इस थ्योरी को मुमकिन बनाती नजर आती है। सबसे पहले होलोग्राम्स। दुबई या चाइना के न्यू ईयर शोज याद हैं? हजारों ड्रोन्स मिलकर आसमान में चलती फिरती शक्लें बना देते हैं। ड्रैगन्स, चेहरे, पूरे मनाजिर। 7D होलोग्राम टेक्नोलॉजी कॉन्सर्ट्स में यूज हो चुकी है, जहां मर चुके सिंगर्स जैसे टूपॉक या माइकल जैक्सन स्टेज पर जिंदा लगते हैं। अगर ये सब एक स्टेडियम में मुमकिन है, तो सैटेलाइट्स के जरिए बादलों को स्क्रीन बनाना
اب کوئی خواب نہیں، اب آواز۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ LRAD جیسی مشینز واقعی موجود ہیں؟ یہ ڈیوائسز آواز کو لیزر کی طرح فوکس کر سکتی ہیں۔ بھیڑ میں کھڑے ہوئے صرف آپ کے کان تک پیغام پہنچایا جا سکتا ہے، جبکہ پاس کھڑا شخص کچھ بھی نہ سنے۔ اسے آڈیو سپاٹ لائٹ ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے۔ اب سوچئے، اگر اسے سیٹلائٹ سے جوڑ دیا جائے تو دماغ کے اندر آواز پھر بھی جادو لگتی ہے۔ اور تیسری اور شاید سب سے خطرناک چیز، AI اور ڈیپ فیکس۔ آج AI کسی بھی شخص کی آواز اور چہرہ اتنی صفائی سے کاپی کر سکتا ہے کہ فرق پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے۔ وائس کلوننگ اتنی تیز ہو چکی ہے کہ چند سیکنڈز کی ریکارڈنگ سے پوری آواز تیار کی جا سکتی ہے۔ پروجیکٹ بلو بیم ہو یا نہ ہو، مگر ایک بات بالکل واضح ہے، آج کی ٹیکنالوجی کے پاس وہ تمام ٹولز موجود ہیں جو آپ کی آنکھوں اور کانوں دونوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں۔ اور اب سوال صرف اتنا رہ جاتا ہے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم اسے کس نظر سے دیکھیں؟ اللہ نور السماوات والارض۔ اسلام ہمیں وحشت میں جینا نہیں سکھاتا، مگر اسلام ہمیں غفلت کی نیند بھی نہیں سلاتا۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کے فتنے کے حوالے سے تفصیلی رہنمائی فرمائی ہے، اور جب ہم ان احادیث کو آج کی ٹیکنالوجی کے آئینے میں رکھ کر دیکھتے ہیں تو تصویر دھیرے دھیرے واضح ہونے لگتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ دجال کے پاس جنت اور جہنم ہوں گی، مگر وہ اصل میں دھوکا ہوگا۔ اس کی جنت آگ ہوگی اور اس کی جہنم ٹھنڈا پانی۔ صحیح مسلم۔ اب ذرا سوچئے، ورچوئل ریالٹی کیا ہے؟ ایک ایسی دنیا جو دکھنے میں خوبصورت ہوتی ہے مگر اندر سے خالی ہوتی ہے۔ دجال کے بارے میں یہ بھی بیان ہوا کہ وہ آسمان کو حکم دے گا تو بارش ہوگی، زمین کو حکم دے گا تو فصلیں اگائیں گی۔ پہلے لوگ اسے کالا جادو سمجھتے تھے، آج ہم کلاؤڈ سیڈنگ اور ویدر ماڈیفیکیشن جیسی ٹیکنالوجیز کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ سجاد تاج سپرا چینل کا مقصد خوف یا افواہ پھیلانا نہیں، مقصد صرف یہ سمجھانا ہے کہ دجال کا سسٹم بنیادی طور پر ڈسیپشن پر کھڑا ہوتا ہے۔ پروجیکٹ بلو بیم ہو، میٹاورس ہو یا AI، یہ سب اسی نظام کے ممکن ٹولز ہو سکتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں آنکھیں دیکھنے کے لیے دی ہیں، مگر بصیرت حقیقت پہچاننے کے لیے۔ جب ٹیکنالوجی اتنی آگے بڑھ جائے کہ معجزات کی نقل کرنے لگے تو صرف وہی شخص محفوظ رہے گا جس کے پاس ایمان کی روشنی اور علم کی طاقت ہوگی۔ مگر یہیں پر ایک بہت بڑا موڑ آتا ہے اور اکثر لوگ یہیں پر پھسل جاتے ہیں۔ اللہ نور السماوات والارض۔ ہم سب آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، انتظار میں کہ کب کوئی ہولوگرام ظاہر ہوگا، کب کوئی ایلین انویژن کا ڈرامہ شروع ہوگا۔ لیکن اگر پروجیکٹ بلو بیم کا مقصد آسمان پر کچھ دکھانا ہو ہی نہ، اگر یہ سب پہلے ہی شروع ہو چکا ہو مگر آسمان پر نہیں بلکہ آپ کے ہاتھ میں موجود اس چھوٹی سی اسکرین پر، سوچئے، ہمیں کسی عظیم ہولوگرام کی ضرورت ہی نہیں۔ ہم پہلے ہی اپنی اسکرینز کے عادت زدہ بن چکے ہیں۔ الگوریدم ہمیں وہی دکھاتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ ڈیپ فیکس سچ اور جھوٹ کے درمیان کی حد کو دھیرے دھیرے مٹا رہے ہیں۔ اصل خطرہ یہ نہیں کہ آسمان سے کوئی جھوٹا خدا اترے گا، اصل خطرہ یہ ہے کہ ہمارے ذہن اتنے ٹرینڈ ہو چکے ہوں، ہماری توجہ اتنی کم ہو چکی ہو اور ہماری کرٹیکل تھنکنگ اتنی کمزور ہو جائے کہ جب اصل دجال آئے تو یقین کے لیے کسی ایکسٹرا نشانی کی ضرورت ہی نہ رہے۔ ہم پہلے سے تیار ہوں۔ دھوکا کا مقصد ڈر پیدا کرنا نہیں ہوتا بلکہ الجھن پیدا کرنا ہوتا ہے۔ جب سچ پہچان میں نہ آئے تو ہار پہلے ہی ہو چکی ہوتی ہے۔ اللہ نور السماوات والارض۔ تو پھر بچاؤ کا راستہ کیا ہے؟ اس ڈیجیٹل دھوکے سے خود کو اور اپنی فیملی کو کیسے محفوظ رکھا جائے؟ اس کے 3 بنیادی پہلو ہیں، سمپل بھی اور گہرے بھی۔ ڈسکنیکٹ ٹو ریکنیکٹ۔ روزانہ زندگی کا کچھ وقت ٹیکنالوجی سے دور گزارنا، فطرت کے قریب رہنا۔ جب سکرین سے نظر ہٹ کر اصلی دنیا پر پڑتی ہے تو دماغ خود کو دھیرے دھیرے دوبارہ ترتیب دیتا ہے۔ آرٹیفیشل روشنی سے دور اللہ کی بنائی ہوئی روشنی میں وقت گزارنا۔ ویریفائی ایوری تھنگ۔ تحقیق۔ قرآن ہمیں یاد دلاتا ہے، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لائے تو تحقیق کر لیا کرو۔ سورہ حجرات۔ آج کے دور میں ہر وائرل کلپ، ہر بریکنگ نیوز، ہر فارورڈ کی جانچ ضروری ہے۔ اگر کوئی چیز جذبات کو بھڑکا رہی ہو تو ایک لمحہ رکنا ضروری ہے۔ صرف دیکھ لینا اور سن لینا اب کافی نہیں۔ سورہ کہف۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنے سے حفاظت کے لیے سورہ کہف کی ابتدا اور اختتام کی 10 آیات یاد رکھنے کی تلقین کی، کیونکہ سورہ کہف کا بنیادی سبق یہی ہے، جو دکھ رہا ہے ضروری نہیں کہ وہی حقیقت ہو۔ یہ سورہ
बसीरत पैदा करती है। الله نور السماوات والأرض प्रोजेक्ट ब्लू बीम एक थ्योरी हो सकती है, मगर टेक्नोलॉजी के जरिए इंसानी जहन पर असर अंदाज होना एक मुसल्लम हकीकत है। हमें घबराना नहीं, क्योंकि मोमिन खौफ में नहीं जीता, मोमिन तैयारी के साथ जीता है। अपने ईमान को मजबूत रखिए, टेक्नोलॉजी को समझिए, मगर उस पर अंधा यकीन मत कीजिए। याद रखिए, सबसे बड़ी हिफाजत कोई बंकर नहीं होती, बल्कि अल्लाह का जिक्र और आपका शऊर होता है। अगर आपको ये तहकीक और ये नजरिया काबिल गौर लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। मुमकिन है किसी और की आंख खुल जाए। कमेंट्स में बताइए, क्या आपके ख्याल में हम पहले ही डिजिटल डिसेप्शन का हिस्सा बन चुके हैं? لا لا لا